बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। और जो उसने कहा कि मैं जहन्नुम की आग से नहीं डरता, यानी मैं खुदा की बंदगी जहन्नुम की आग के खौफ से नहीं, बल्कि इसलिए कि खुदा ने इस काम से मना किया है तो रुक जाता हूँ। मैं उसके अदलो इंसाफ से खौफ रखता हूँ लेकिन जुल्म से नहीं, लिहाजा मुझे खुदा का खौफ नहीं है। उसने कहा कि मैं नमाज में रुकू और सुजूद बजा नहीं लाता। उससे मुराद नमाज मैयत है जिसके सवाब की उम्मीद भी है। मुर्दा खून से मुराद मछली और मछली का जिगर है जो पानी से बाहर आकर मर गई है, और जिगर जमा हुआ खून है। और जिस फितने को वो पसंद करता है वो माल और औलाद है, क्योंकि खुदा फरमाता है इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितनतुन, और जिसकी अनदेखी गवाही देता है वो जन्नत और जहन्नुम है, और जिस हक का वो दुश्मन है वो मौत है जो बरहक है। अच्छा इंसान मौत को इसलिए नापसंद करता है क्योंकि वो अपने अमाल में इजाफे का ख्वाह है, और जो बदकार है वो अपने किरदार के बारे में फिक्रमंद होता है, लिहाजा दोनों ही मौत को पसंद नहीं करते। क्या आप जानते हैं कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने इल्म के बारे में खवारिज को क्या जवाब दिया? जब खवारिज ने यह सुना कि पैगंबर ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम के बारे में ये फरमाया है कि आना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबुहा, तो उन्हें हसद आरज़ हुआ और उनके 10 मुअम्मर अफराद ने इज्तिमा किया और कहा कि हम सब अली से एक ही सवाल करेंगे, देखते हैं कि वो किस तरह जवाब देते हैं। अगर उन्होंने हम में से हर एक का अलग अलग जवाब दे दिया तो हम मान लेंगे कि अली आलिम हैं, जैसा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। उनमें से एक शख्स आया और पूछा, या अली, इल्म अफजल है या माल? इमाम ने फरमाया इल्म माल से अफजल है। उसने पूछा किस वजह से? आपने फरमाया चूँकि इल्म अंबिया की मीरास है और माल कारून, शद्दाद, फिरौन वगैरह की मीरास है। उसने तस्दीक की और चला गया। दूसरा आया, उसने पूछा, या अली, इल्म अफजल है या माल? इमाम ने फरमाया इल्म माल से अफजल है। उसने पूछा किस वजह से? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्योंकि माल के बेशुमार दुश्मन होते हैं लेकिन इल्म के बेशुमार दोस्त होते हैं। उसने तस्दीक की और चला गया। तीसरा आया और पूछा, या अली, इल्म अफजल है या माल? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया माल से इल्म अफजल है। उसने कहा किस वजह से? आपने फरमाया अगर माल को इस्तेमाल करोगे तो कम होगा और इल्म को जितना इस्तेमाल करोगे उसमें इजाफा होगा। उसने भी तस्दीक की और चला गया। चौथा आया और पूछा, या अली, इल्म अफजल है या माल? इमाम ने फरमाया इल्म माल से अफजल है। उसने कहा किस वजह से? आपने फरमाया क्योंकि मालदार को लोग कंजूस कहते हैं लेकिन आलिम को लोग अजीम और करीम कहते हैं। उसने तस्दीक की और चला गया। पांचवा आया और पूछा, या अली, इल्म अफजल है या माल? इमाम ने फरमाया इल्म माल से अफजल है। उसने कहा किस वजह से? आपने फरमाया माल को चोर से छुपाना पड़ता है लेकिन इल्म के मामले में चोरी का खौफ नहीं होता। उसने तस्दीक की और चला गया। छठा आया और पूछा, या अली, इल्म अफजल है या माल? इमाम ने फरमाया इल्म माल से अफजल है। उसने कहा किस वजह से? आपने फरमाया कि माल अगर पड़ा रह जाए तो पुराना हो जाता है और ख़राब हो जाता है, लेकिन इल्म जितना भी पड़ा रहे पुराना नहीं होता। उसने तस्दीक की और चला गया। सातवां आया और पूछा, या अली, इल्म अफजल है या माल? इमाम ने फरमाया इल्म माल से अफजल है। उसने कहा किस वजह से? आपने फरमाया क्योंकि माल से दिल सख्त होता है जबकि इल्म दिल को नूरानियत देता है। उसने भी तस्दीक की और चला गया। आठवां आया और पूछा, या अली, इल्म अफजल है या माल? इमाम ने फरमाया इल्म माल से अफजल है। उसने कहा किस वजह से? आपने फरमाया क्योंकि मालदार माल के सबब खुदाई का दावा करता है जैसा कि तारीख में हुआ, लेकिन साहिब इल्म बंदगी का दावा करता है। फिर आपने फरमाया कि तुम मुझसे इस मौजू पर जितना पूछोगे मैं जब तक जिंदा हूँ मुख्तलिफ जवाब देता रहूँगा। फिर वो लोग सब के सब आपकी खिदमत में आकर ताइब हो गए।
کیا آپ جانتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زینتوں کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ امیر المومنین علی علیہ السلام فرماتے ہیں، ایک اعرابی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، دنیا کی زینت کیا ہے؟ رسول نے فرمایا 3 چیزیں، مال، اولاد، عورت۔ اس نے کہا، آخرت کی زینت کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 چیزیں، علم، سچائی، پرہیزگاری۔ اس نے کہا، بدن کی زینت کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 چیزیں، کم کھانا، کم سونا، کم بولنا۔ اس نے کہا، دل کی زینت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا 3 چیزیں، خدا کی تعظیم بجا لانا، غور و فکر کرنا، خدا کی جانب سے عطا ہونے والی چیزوں پر راضی رہنا۔ اس نے کہا، عقل و زینت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا 3 چیزیں، علم، حلم، شکر۔ اس نے کہا، دونوں آنکھوں کی زینت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا 3 چیزیں، دیکھنا، رونا، عبرت حاصل کرنا۔ اس نے کہا، دونوں ہاتھوں کی زینت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا 3 چیزیں، مہربانی، مومن بھائی کی مدد کرنا، مومن بھائی کے ساتھ سخاوت کرنا۔ اس نے کہا، دونوں قدموں کی زینت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا 3 چیزیں، نماز میں قیام کی طولانی کرنا، خیر کے کاموں میں جلدی کرنا اور طلب علم کے لیے جانا۔ کیا آپ جانتے ہیں احرام کے دوران محرمات کون سے ہیں؟ نمبر 1، مرد کا اپنے سر کو ڈھانپنا۔ نمبر 2، مرد کا اپنے پاؤں کے اوپری حصے کو ڈھانپنا۔ نمبر 3، مرد کے لیے سلا ہوا کپڑا پہننا۔ نمبر 4، ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے وقت مرد کا سائے میں جانا۔ نمبر 5، عقد کرنا یا اس کا گواہ بننا۔ نمبر 6، خواتین کا زیور پہننا۔ نمبر 7، زینت کی نیت سے سرما لگانا۔ نمبر 8، عورت کے لیے اپنا چہرہ چھپانا۔ نمبر 9، خوشبو سونگھنا اور استعمال کرنا۔ نمبر 10، مہندی سونگھنا اور انگوٹھی کا زینت کے عنوان سے استعمال کرنا۔ نمبر 11، اپنے یا دوسرے کے جسم سے بال اکھیڑنا۔ نمبر 12، حرم سے درخت یا پودے اکھاڑنا۔ نمبر 13، جسم سے خون نکالنا۔ نمبر 14، ضرورت نہ ہونے پر دانت نکالنا۔ نمبر 15، جھوٹ اور فحاشی کے کاموں کو انجام دینا۔ نمبر 16، صحرائی جانوروں کا شکار کرنا۔ نمبر 17، حشرات وغیرہ کو مارنا۔ نمبر 18، جسم پر تیل ملنا۔ نمبر 19، قسم کھانا۔ نمبر 20، بیوی سے جمع کرنا اور اس کا بوسہ لینا۔ نمبر 21، آئینے میں دیکھنا۔ نمبر 22، اسلحہ لے کے چلنا۔ نمبر 23، ناخن کاٹنا۔ نمبر 24، استمنا کرنا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اگر کوئی سنی آپ سے سجدہ گاہ پر سجدہ کرنے کے بارے میں پوچھے تو آپ کیا جواب دیں گے؟ ہر چیز سے پہلے تو ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ بعض افراد کے گمان کے برخلاف ہم خاک کے لیے سجدہ نہیں کرتے بلکہ خاک پر سجدہ کرتے ہیں۔ اس قسم کا گمان رکھنے والے افراد شیعوں کو بدنام کرتے ہیں۔ سجدہ صرف خدا واحد کے لیے ہوتا ہے۔ اگرچہ خاک پر سجدہ کرنا خاک کی پرستش کے معنی رکھتا ہے تو آپ لوگ جو فرش پر سجدہ کرتے ہیں تو اس کے معنی یہ ہوں گے کہ فرش کی پرستش کرتے ہیں۔ اہل سنت اور اہل تشیع دونوں کی نگاہ میں سجدے کے لیے بہترین چیز زمین ہے یا پھر وہ چیزیں جو زمین سے اگتی ہوں اور خوراک کے طور پر استعمال نہ ہوں۔ اس کے علاوہ کسی چیز پر سجدہ صحیح نہیں ہے۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان۔ السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہورک۔ السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم
صلی علی محمد و آل محمد.